अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं आमिर नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, आज का ये ज़बरदस्त तलस्म काला जादू को ख़त्म करने के लिए है, बंदिशों को ख़त्म करने के लिए है, सिफली जादू को ख़त्म करने के लिए है, उन जादुओं को ख़त्म करने के लिए है जो आप पर खिलाया गया हो, जो आपको पिलाया गया हो, जो आपके सामान पर किया गया हो, और उन जादू को ख़त्म करने के लिए है जो जंतरों और मंतरों के ज़रिए आप पर किया गया हो। अगर आप लोगों ने अभी तक तलस्मात क़दीमी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल का बटन भी ज़रूर दबाइएगा ताकि तमाम नए आने वाले मुनफरिद और बेहतरीन वीडियोस की नोटिफिकेशन बर वक्त आप लोगों को मिलती रहे और आप लोग इन अमलियात व तलस्मात से घर में बैठे आराम से इस्तिफ़ादा हासिल करते रहो। दोस्तों, जैसा कि आजकल की दुनिया बहुत ज़्यादा एडवांस हो चुकी है, बहुत ज़्यादा फॉरवर्ड हो चुकी है और बहुत ज़्यादा तेज़ हो चुकी है, इसी तरह दुनिया हर मामलात में तरक्की कर चुकी है, तो इसी तरह दुनिया वाले काला जादू करने में, काला जादू सीखने सिखाने में बहुत ज़्यादा माहिर और एक्सपर्ट हो चुके हैं। पुराने ज़माने की निस्बत अगर देखा जाए तो आजकल के जो जादूगर होते हैं वो बहुत ज़्यादा माहिर और एक्सपर्ट होते हैं। जिस तरह दुनिया की लेवल एक तेज़ी से ऊपर जा रही है, एडवांस हो रही है, तो इसी तरह लोगों के जो दिमाग है, लोगों के जो ख्वाहिशात है, लोगों की जो तदाबीर है, वो भी एक्सपर्ट होते जा रहे हैं। पुराने ज़माने के जादूगर एक तरीके से चलते थे और आजकल के जादूगर दूसरे तरीक़ों से चलते हैं। आजकल के जो जादूगर है, जहाँ तक हमारा 18 साल तजुर्बा है, आजकल के जादूगर बहुत ज़्यादा महारत रखते हैं अपने काम में। प्यारे दोस्तों, अगर ये सिर्फ 3 अलामत आपके जिस्म में पाया जाए या आप में पाया जाए तो आपकी ज़िंदगी मुकम्मल तबाह व बर्बाद होने वाली है। आप पर एक सख्त किस्म का अटैक होने वाला है काला जादू का। आप कारोबार में तबाह बर्बाद होने वाले हो, घर में लड़ाई झगड़े होने वाले हैं, मियाँ बीवी के दरमियान तलाक होने वाली है, औलाद के साथ लड़ाई झगड़े पैदा होने वाले हैं, दुश्मनियाँ पैदा होने वाली है और आपकी सेहत मुकम्मल ख़राब तबाह बर्बाद होने वाली है। उसमें शुगर, कैंसर, ब्लड प्रेशर, बवासीर, आंखों की बीनाई ख़त्म होना, दिल का कमज़ोर हो जाना, दिमाग का कमज़ोर हो जाना और जिस्म के पूरे स्ट्रक्चर कमज़ोर होना और उस पर जिन्नात का मुसल्लत होना, ये चंद दिनों में आ सकती है। सबसे जो पहली अलामत है वो ये होती है कि जब आप सुबह सवेरे उठते हो, आपका दिमाग बातें करने लग जाता है और बहुत ज़्यादा तेज़ चलना शुरू हो जाता है। ये जिन्नात और शयातीन की एक अलामत होती है, क्योंकि काला जादू जब हमला करता है तो वो एक दफ़ा एकदम से हमलावर नहीं होता। अगर वो आप पर कोई शख्स काला जादू करे तो कुछ दिन, एक हफ़्ता या 10 दिन वो जादू आपके साथ रहता है और वो आहिस्ता आहिस्ता आपके पूरे जिस्म को जकड़ कर उसके बाद आप पर हमलावर हो जाता है। उसके बाद ये होगा कि आप इतने कमज़ोर और बेबस हो चुके हो कि वो जिस तरह आपको इस्तेमाल करना चाहे, जिस तरह यूज़ करना चाहे, आप आसानी से उस सिमत में जा सकते हो। जो दूसरी निशानी है वो ये है कि आप का जो दिमाग होता है उसमें हमेशा सिर्फ़ और सिर्फ एक ही सवाल आता है कि ये दुनिया एक फ़ालतू दुनिया है, इस दुनिया में कुछ नहीं रखा। ये नाउमीदी और मायूसी से होती है। मायूसी पैदा करना ये जिन्नात और शयातीन की सबसे बड़ी कमज़ोरी होती है जो इंसान के अंदर वो पैदा कर देता है। जो तीसरी अलामत होती है वो ये होता है कि आप तन्हाई का शिकार हो जाते हो। आप कोशिश करते रहते हो कि आपसे कोई बातचीत ना करे, आप तन्हा कमरे में बैठे रहो या आप किसी ऐसे जगह बैठे रहो जिसमें किसी शख्स का कोई नाम व निशान ना हो। प्यारे दोस्तों, अगर ये अलामात ज़ाहिर हो जाए तो सबसे पहले आप लोगों ने कोशिश करना है कि अपना इलाज करना है, अपना इलाज जारी रखना है।
اس طرح کی علامات اگر ظاہر ہو یا گھر میں دوسرے مسئلے و مسائل ہو، وہ کاروبار کی بندش ہو، رزق و روزی کی بندش ہو، پیسوں کی بندش ہو، اسی طرح فیکٹری دکان کی بندش ہو، رشتہ نکاح اور رخصتی کی بندش لگی ہو، میاں بیوی کے درمیان لڑائی جھگڑے پیدا ہوئے ہوں، کالا جادو اور بندش کی جو بھی صورت ہو اس کو ختم کرنے کے لیے ابھی کے ابھی اس نقش کو لکھیے گا۔ یہ نقش صرف جلانے کے کام آتا ہے، اس نقش کو پینے پلانے کے لیے یا تعویذ کے طور پر استعمال نہیں کرنا۔ آپ لوگوں نے کمپلیٹ فارمولہ بنانا ہے۔ طلسمات اکیڈمی چینل میں کالا جادو اور بندش کو ختم کرنے کے لیے اور بھی نقش ڈالے گئے ہیں۔ آپ لوگوں نے ایک فارمولے کے تحت جلانے کے لیے بھی نقش لکھنے ہیں اور گلے میں ڈالنے کے لیے بھی نقش لکھنے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو سمجھ نہ آ رہا ہو تو کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجئے گا، انشاءاللہ میں آپ لوگوں کا رہنمائی کرتا رہوں گا۔ طریقہ یہ ہے کہ اس نقش کو آپ کسی بھی ٹائم لکھ سکتے ہو۔ سب سے پہلے آپ لوگوں نے 22 عدد نقش لکھنے ہیں۔ 22 عدد نقش جب آپ نے لکھنے ہوں تو ہر 10 منٹ کے بعد آپ نے ایک ایک نقش جلانا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 12 عدد نقش الگ سے لکھنے ہیں جو کہ ہر رات کو ایک ایک نقش جلانا ہے۔ آپ لوگوں نے ایک دن کے اندر اندر جتنا بھی سخت سے سخت اور مضبوط جادو ہوگا، جتنا سخت سے سخت اور مضبوط بندش ہوگا اور جتنا پرانا بندش اور جادو ہوگا، ایک دن کے اندر اندر اللہ کے فضل و کرم سے مکمل ختم ہو جائے گا۔ پینے پلانے کے لیے، گلے میں ڈالنے کے لیے اور گھر میں استعمال کرنے کے لیے جو طلسمات اکیڈمی چینل میں دوسرے تعویذ رکھے گئے ہیں، آپ لوگوں نے اس کے ساتھ وہ بھی ضرور لکھنا ہے۔ اس نقش کو کسی عنصر یا ساتھ کے لکھنے کی ضرورت نہیں، صرف نیلے مارکر سے لکھیے گا اور نہ ہی کوئی خوشبو یا کپڑا اس پر لگانا ہے۔ دوستوں، اگر نقش یا ویڈیو پسند آ گیا ہو تو کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجئے گا اور اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجئے گا کہ یہ نقش آپ لوگوں کو کیسا لگا۔ اگر کالا جادو یا بندش کا کوئی مضبوط مسئلہ ہو تو آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہو۔ کالا جادو ختم کرنے کے لیے کالا جادو کا توڑ آن لائن کیا جاتا ہے، جس میں مضبوط سے مضبوط جادو اور سخت سے سخت جادو اور بندش کو ایک دن کے اندر اندر گارنٹی سے ختم کیا جاتا ہے۔ اگر آپ تعویذ استعمال نہیں کر سکتے یا آپ لکھ نہیں سکتے تو آپ ہم سے بھی کام کروا سکتے ہیں، جو کہ گارنٹیڈ کیا جاتا ہے۔ صرف اور صرف جائز امور کے لیے رابطہ کیجیے گا، ناجائز امور کے لیے رابطہ کبھی بھی اور کسی صورت مت کیجیے گا۔ پیارے دوستوں، اگر ویڈیو پسند آ گیا ہو تو کومنٹ باکس میں ضرور کومنٹ کیجیے گا اور اپنے رائے سے مجھے آگاہ کیجیے گا کہ آج کا یہ ویڈیو آپ لوگوں کو کیسا لگا۔ رات کے وظیفے میں شامل ہونے کے لیے، خصوصاً درود شریف کے حلقے میں شامل ہونے کے لیے اپنا نام کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا۔ انشاءاللہ نام جب آپ کومنٹ باکس میں ڈالو گے تو رات کو جب وظیفہ کیا جائے گا اس کا استخارہ آپ لوگوں کو ضرور آئے گا اور خواب میں جو مسئلے و مسائل ہوں گے اس پر آپ کو آگاہ کیا جائے گا۔ دوسری بات یہ ہے دوستوں کہ طلسمات اکیڈمی چینل کے ویڈیوز کوشش کرتے جائے گا کہ شیئر کرتے جائے گا۔ ہو سکتا ہے کہ کسی دوسرے مصیبت زدہ بہن بھائی کا بلا ہو تو اس کار خیر میں ہمارا اور آپ کا برابر کا حصہ ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، شریر جادوگروں، شریر جنات اور شریر شیاطین کے نظر بد سے۔ اللہ تعالیٰ ان تمام بہن بھائیوں کو بہترین شفاء کاملہ عاجلہ و مستملہ عطا فرمائے، جو اسپتالوں میں پڑے ہیں، جو گھروں میں پڑے ہیں، جو لا علاج ہے، جو مدد کے منتظر ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام مومنین و مومنات، تمام مسلمین و مسلمات کا حفاظت کرے، چاہے وہ جہاں رہتے ہو۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔